औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ दोस्तों, प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल इनपुट टैली से आपसे मुखातब हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मैंने सोचा आज कुछ सियासत पर डिस्कशन हो जाए। एक फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, एक बहुत बड़ी पार्टी को उसके सिंबल से महरूम कर दिया गया। कानून का फैसला है और बिल्कुल उसमें कोई शक वाली बात नहीं। कानून का फैसला ऐसा ही होना चाहिए और होता है। लेकिन वो बड़ी संजीदा गुफ्तगू हो रही हो तो उसमें कोई शख्स को फुलझड़ी सी छोड़ दे, कोई ऐसी मजाक की बात कर दे, वैसी सूरत हाल हो गई। इसलिए कि मेरी बेगम गलती से उस पार्टी की हामी है। मुझे पूछने लगी कि अब वो तो निशान नहीं रहा तो मैं अब वोट किसे दूंगी। मैंने कहा वोट इंसानों को दिया जाता है, निशानात को नहीं। मगर फिर भी मैंने कहा बड़ी सिंपल सी बात है, देख देता हूँ। मैंने नज़र डाली तो मैंने कहा माशाल्लाह, वो जो आपने कौमी का वोट डालना है वो बैंगन को डालना है। कहने की बैंगन को, ये क्या मतलब? मैंने कहा बैंगन का मतलब खालिस बैंगन होता है और बड़े शौक से लोग खाते हैं, तुम वोट डालो उसे। तो कहने की और सुबाई का, मैंने कहा अभी चेक करना पड़ेगा, हो सकता है कोई आलू आ जाए, मटर आ जाए, कोई नई चीज़ आ जाए। लेकिन अब अगर एक सिंबल आपका माकूल जो था वो छिन गया तो आपको गुजारा तो करना पड़ेगा आलू मटर गाजरों पे। तो वो कुछ मुझसे नाराज़ हो गए, तुम सीरियस बात नहीं लेते। मैं उसे क्या बताऊं कि सीरियस बात कैसे ले सकता हूं। कानून का फैसला है और कानून जो है ना, उसकी नज़र में कोई चीज़ दाएं बाएं नहीं होती। वो बड़ा माप तोल के फैसला देते हैं और ये कानून की नज़र में ठीक फैसला है। तो मुझे पूछने लगी कि कानून के अलावा ये फैसला होता है। मैंने कहा बिल्कुल होता है। एक फैसला वो होता है जो इंसाफ पे मबनी होता है और इस फैसले में खामी बड़ी सिंपल सी बात है। मैं उन करोड़ों अवाम में से हूँ, मैं कि या मैं नहीं तुम हो उन करोड़ों लोगों में जिन्होंने मखसूस निशान को टारगेट बनाया हुआ था कि उसे वोट देना है। वो कई करोड़, 10-15 करोड़ जो लोग हैं वो हर्ट हुए हैं, उन्हें नुकसान हुआ है। इंसाफ अगर होता तो दोनों तरफ होता, लेकिन ये बहरहाल कानून है और कानून, जहाँ कानून हो वहाँ इंसाफ बेचारा थोड़ा सा। तो इंसाफ की एग्जाम्पल मैंने उसे दी। मैंने कहा अमेरिका की एक अदालत है जिसका एक फैसला इंसाफ के लिहाज से बड़ा मशहूर है दुनिया में। वो यूं हुआ कि पुलिस पकड़ के एक बच्चे को ले आई, सारी रात थाने रखा, सुबह अदालत में पेश किया कि इसने ब्रेड चोरी की है। तो ये स्टोर वालों ने पकड़ लिया इसे, तो ये पेश कर रहे हैं। जज ने लड़के की तरफ देखा, कहा बेटा ब्रेड चोरी की? उसने कहा बिल्कुल की। जज ने उसके बड़े कॉन्फिडेंस से जैसे उसने जवाब दिया, जज ने कहा बेटा तुमने चोरी की? उसने कहा बिल्कुल चोरी की। उसने कहा क्यों की? तो उसने कहा जी क्यों ना करता, भूखा था। जज ने हैरान होकर उसकी तरफ देखा, उसने कहा घर में कुछ नहीं था। उसने कहा एक माँ थी, बूढ़ी, बीमार, वो भी भूखी थी, तो मैं इसलिए ब्रेड कह रहा था कि कुछ मैं खा लूंगा, कुछ उसे खिला दूंगा। जज ने कहा कोई अजीज, कोई रिश्तेदार ऐसा नहीं था कि जिसे तुम मांग लेते? बच्चे ने अपने 15 रिश्तेदारों के नाम बता दिए। उसने कहा ये मेरे अजीज हैं, ये मेरे जानने वाले हैं, ये फलां हैं, ये मेरे वालिद मरहूम के दोस्त थे, ये फलां थे। सबके पास गया हूँ, उन्हें बताया कि ये मेरे घर की हालत है, कुछ दे दो, हम आज की रात तो गुजारा कर ले, माँ बेटा। किसी ने बात नहीं पूछी। मुझे समझ नहीं आ रही थी। उसने कहा तुम कहीं नौकरी कर लेते? वो हंसा। उसने कहा मैं फलां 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 फलां, उसने 20 दफ्तरों के नाम दिए कि सुबह से दोपहर के बाद तक एक एक दफ्तर में घूमा। उन्हें सिर्फ इतनी रिक्वेस्ट की है कि इतना सा कोई काम दे दो, नौकरी दे दो तो बहुत अच्छा है, वरना कोई इतना सा काम दे दो कि इतने पैसे मिल जाएं कि मैं कोई ब्रेड या कोई चीज़ ले जाके
خود بھی کھا لوں اپنی ماں کو بھی کھلا دوں. کہنے لگا ماں پتہ نہیں کس حال میں ہوگی، میں تو پکڑا گیا ہوں بریڈ چوری کرتے ہوئے. تو بھوک اسی طرح نہ میری ماں کی مٹی ہوگی اور نہ میری ماں پتہ نہیں. اب جج کو فیصلہ کرنا تھا تو لوگوں نے دیکھا کہ جج کی آنکھوں میں آنسو تھے. وہ باقاعدہ رو رہا تھا. اس نے کہا کس قدر ظالم معاشرہ ہے کہ ایک بھوکے ماں اور بیٹے کو کچھ دے نہیں سکا. اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈالا، $10 کا ایک نوٹ نکالا اور کہا کہ یہ بچہ مجرم نہیں ہے، یہ سارا معاشرہ مجرم ہے، اور معاشرے کے ایک فرد کے طور پہ یہ $10 میں جرمانہ اس بچے کو دے رہا ہوں، اور آپ سب جو اس عدالت میں موجود ہیں $10 نکال کے اسے دیں. وہ جو جس اسٹور نے کیس کیا تھا اسے بھاری جرمانہ کیا کہ اس بچے کو دو اور کوشش کرو کہ اسے نوکری بھی دو. چنانچہ یہ انصاف تھا. قانون تو یہ کہتا ہے کہ اس نے چوری کی ہے اسے پکڑو، اسے لٹکا دو. تو ایسا نہیں. دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک بعض جج کتابیں پڑھ کے آتے ہیں، انہیں کتابوں پہ پوری کمانڈ ہوتی ہے، وہ کمانڈ آپ پہ اپلائی کر دیتے ہیں. بعض جج کتابوں کے ساتھ ساتھ شعور، علم، عقل و فہم بھی رکھتے ہیں. وہ چیزیں وہ انصاف کرتے ہیں. یہی فرق ہے قانون اور انصاف میں. یہ قانون ہوا ہے. میرے دو ایسے بندے واقف ہیں جو پی این تھے، اور ایک ایسا بندہ بھی واقف ہے جو اس دن صفائی کر رہا تھا. وہ تینوں مجھے ملے، کہتے ہیں جی کمال ہے، وہ 14 بندوں نے کہا ہم ممبر ہیں. ہاتھ تو ہم نے بھی اس دن کھڑے کیے تھے، نعرے ہم نے بھی لگائے تھے زندہ باد کے، تو ہم بھی فاؤنڈر ممبر ہیں. میں نے کہا نہیں، کچھ اور بھی لوازمات تھے جو تم پورے نہیں کر سکے، ورنہ تم 14 کے بجائے اس وقت 17 بندے ہوتے، لیکن وہ 14 ہی ہیں. ان 14 کو نہ صرف نکالا گیا تھا بلکہ وہ تھوڑا سا کر کے، میں اب اسے وہ کر کے نکالا گیا تھا. لیکن لوگوں کو حوصلہ ہوتا ہے، وہ پرواہ نہیں کرتے کہ کیسے نکالے گئے، کیوں نکالے گئے. وہ آ کے پھر ٹکر گئے. اب ساری جماعتوں کے انتخاب اس سے بھی ورسٹ ہوتے ہیں، لیکن جو قانون کی زد میں آ جائے اسے بہرحال بھگتنا پڑتا ہے، بھگت رہے ہیں. ایک بات میں جاتے جاتے یہ بتا دوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نشان گیا تو بات گئی. نہیں، جس بندے کو، جس فرد کو پارٹی نے اپنا ٹکٹ دے دیا ہے نا، وہ ٹکٹ کی اصل ویلیو ہے، نشان کی کوئی ویلیو نہیں. نشان آپ کسی پہ لڑا، مجھے پارٹی نے اگر ٹکٹ دیا ہے، میں نے بینگن پر لڑ لیا انتخاب، تو میں اس پارٹی کے جو ڈسپلن ہے اس کا پابند ہوں. وہ سارے لوگ جنہیں پارٹی نے ٹکٹ دیا ہے نا، وہ پارٹی ڈسپلن کے پابند ہے. یہ کہنا کہ وہ بعد میں بک جائیں گے، جھک جائیں گے، بکنے کو تو ہر بندہ بکتا ہے. اس قوم میں کون نہیں بکتا؟ یہ اب تک جو کچھ آپ کو نظر آتا ہے یہ سب خرید و فروخت ہے. عام آدمی کے بس کی بات نہیں ہے گیم. عام آدمی تو الیکشن نہیں لڑ سکتا. تو یہ سب خرید و فروخت، بک سارا کچھ جاتا ہے، لیکن بکنے کے لیے اس کی قیمت بھی چاہیے نا، بڑی بڑی بھاری قیمتیں. تو جب ڈسپلن کے لوگ پابند ہوں گے تو کچھ شرم حیا بھی ہوگی، کچھ بھاری قیمت جو ہے دینے والوں کو بھی پتہ چلے گا. تو اس لیے کوئی فکر کی بات نہیں. کل کو پتہ نہیں کیا ہو، اور پھر جو حالات جا رہے ہیں نا، حالات تو اچھے نہیں ہوتے. انسان سوچتا کچھ ہے، ہوتا کچھ ہے. تو دعا کرے اس ملک میں کچھ بہتر ہو، اور یقیناً بہتر ہوگا. یہ سب حالات ختم ہو جائیں گے. تو اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.